अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप हजरात खैर वाफियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि कल कर्नाटक हाई कोर्ट ने हिजाब के ताल्लुक से 129 सफ़हात पर मुश्तमिल एक फ़ैसला किया है। फ़ैसले की बुनियाद डॉक्ट्राइन ऑफ इसेंशियलिटी पर रखा गया है, यानी लाजमियत का उसूल। मजहब में क्या चीज़ लाजिम है, क्या चीज़ लाजिम नहीं है, क्या चीज़ ज़रूरी है, क्या चीज़ ज़रूरी नहीं है, ये फैसला जाहिर सी बात है कि मजहबी उलमा, मजहबी स्कॉलर्स और मजहब के माहिरीन करेंगे। अदालतें अगर इस ताल्लुक से फैसले करने लगेंगी तो अदालतों के हाथों में लामहदूद इख्तियारात आ जाएंगे और इस तरह से मजहब की किसी भी चैलेंज को, किसी भी मसले को इस उसूल और इस मेयार पर चैलेंज कर सकेंगी और उन्हें रद्द कर सकती हैं। तो इससे मजहबी आज़ादी में प्रॉब्लम पैदा होगी। दूसरी बात यह है कि कुरान करीम की जो ज़बान है वो हिदायत की लैंग्वेज है, हिदायत की ज़बान है, ला की ज़बान नहीं। ला के माहिरीन जब कुरान करीम को पढ़ते हैं तो उससे वो हिदायत की ज़बान है, वो मुख्तलिफ उसलूब है, उसको समझने में भी उन्हें दुश्वारी पेश आती होगी। यही वजह रही होगी कि कुरान करीम में 7 आयात और अहादीस में 70 से ज़्यादा रिवायात मौजूद होने के बावजूद फाजिल जज साहिबान का ये कहना कि इस्लाम में पर्दा कोई लाजमी चीज़ नहीं है अजीब व गरीब लगता है। पूरी उम्मत मुस्लिमा इस बात पर मुत्तफिक रहे हैं कि सिवाय चेहरे के पर्दे पर पूरी उम्मत का इत्तेफाक रहा है। कुरान करीम ने बहुत वाज़ेह लफ्ज़ों में अपने समाज को बनाने की जब बुनियादें रखी तो बहुत साफ तौर पे फरमाया वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, कि जो दौरे जाहिली की तरह बेपर्दा औरतें टहलती थीं उस तरीके से मत टहला करो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म भी फरमाया, या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन युदनीना अलैहिन्न मिन जलाबिबिहिन्न ज़ालिका अदना अन युरफ़न फला युज़ैन, कि हे नबी अपनी बीवियों को, अपनी बेटियों को, मोमिनीन की औरतों को ये हुक्म फरमा दें कि वो अपनी ओढ़नियों को नीचे तक लटका दें, अपनी चादरों को नीचे तक लटकाएं। ये इसलिए है ताकि वो पहचान ली जाए कि वो पाकबाज हैं, वो इफ़्फ़त वाली हैं और इसकी वजह से उन्हें कोई हरासमेंट ना हो, उन्हें कोई तकलीफ ना पहुंचाई जाए। दूसरी बात जो फाजिल जज साहब ने कही वो ये कि इस्लाम में अगर ये लाजमी होती, पर्दा अगर लाजमी होता तो इस्लाम उसके लिए सज़ा मुतय्यन करता उसके ना करने पर। इस्लाम में जो सज़ा की वजूहात रही हैं वो 2 वजह रही हैं। एक तो इस्लाम सज़ा इंतकाम की वजह से तजवीज़ करता है, जैसे कत्ल के इंतकाम में कत्ल है, और दूसरी वजह यह होती है कि इस्लाम इफादियत को देखता है। अगर सज़ा देने में सोसाइटी, समाज और उस शख्स के लिए फ़ायदेमंद होती है तो इस्लाम सज़ा को तजवीज़ करता है, और अगर सज़ा के बजाय माफ़ करने में उस शख्स और समाज के लिए मुफीद होते हैं तो इस्लाम माफ़ी को तरजीह देता है। जाहिर सी बात है कि इस समाज को, जो समाज पहले से पर्दे की तरफ के बारे में लापरवाह था, पर्दे के ताल्लुक से उतना संजीदा नहीं था, तो उसको बापर्दा बाहिजाब समाज बनाने के लिए इस्लाम ने इसे धीरे धीरे माहौल बनाया, जहनसाजी की, और जहनसाजी करने की वजह से धीरे धीरे इस बात को एक तरह से औरतों के मिजाज में बैठाया कि वो बापर्दा बने। इसीलिए मुख्तलिफ आयात और बेशुमार अहादीस के जरिए से पर्दे की तरगीब दी गई और पर्दे की तरफ लाया गया। ऐसे में ज्यादा मुफीद यही नजर आ रहा था कि औरतों को अगर सजाएं इस पर तजवीज़ की जाए पर्दा ना करने पर तो और दुश्वारियां पेश आएंगी और इसकी तरफ बढ़ने के लिए मसाइल पैदा होंगे। उन्हें माफ रखा जाए तो ये ज्यादा करीब है कि वो इसकी तरफ अपनी चॉइस के जरिए से पर्दे को मुंतखब करेंगी, और यही औरतों के लिए मुनासिब था। औरतों की डिग्निटी और अजमत महफूज रहे, इसके लिए इस्लाम ने इस दर्जे तवज्जो दी कि उन पर, किसी पाकबाज औरत पर, किसी मतलब मुहसिना औरत पर अगर कोई कुछ लोग क्या इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो उस पर बाकायदा हद कज़फ जारी किया गया ताकि औरत मुहतरम हो समाज के अंदर और उस पर किसी तरह के भद्दे कमेंट पास ना किए जाए। तो ये सूरत हाल समाज में बना रखी थी इस्लाम ने। इसलिए ये कहना कि सज़ा नहीं है जिसकी वजह से ये मतलब लाजमी चीज़ नहीं है, ये बिल्कुल अजीब व गरीब बात लगती है। सज़ा ना होना, यहाँ पर माफ़ी देने में ज़्यादा इफादियत महसूस हो रही थी औरतों को पर्दे की तरफ लाने में, इसलिए इस्लाम ने इसको तजवीज़ दिया। वरना तमाम उलमाए किराम इस बात पर मुत्तफिक हैं कि बेपर्दा औरत गुनाह का इर्तिकाब करती है और उससे उस पर गुनाह होता है। अब इस फैसले के जो असरात पड़ेंगे, वो सबसे पहला असर जो पड़ेगा वो वीमन राइट्स पर पड़ेगा।
عورتوں کے جو حقوق ہیں اس میں کہیں نہ کہیں بے شمار عورتیں ہیں جو اپنی چوائس کے ذریعے سے پردے کو منتخب کرتی ہیں، باحجاب ہوتی ہیں، تو ان کی چوائس اور ان کے انتخاب پر کوئی بات چیت نہیں کی گئی کہ جو عورتیں کسی پریشر کی وجہ سے نہیں، کسی دباؤ کی وجہ سے نہیں، بلکہ اپنے انتخاب کی وجہ سے پردے کرتی ہیں، ان کو آخر میں کیوں محروم کیا جا رہا ہے۔ یہ بات کہنا کہ اسکول اور کالجز کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنے اصول و ضابطے بنائیں، یہ بات بھی بالکل عجیب سی لگتی ہے کہ جس ملک میں آپ رہتے ہیں اس کا فنڈامنٹلس رائٹ سے اداروں کے انسٹیٹیوشن اور اداروں کے کیا ہے اصول و ضوابط کبھی ٹکرانے نہیں چاہیے، کیونکہ اس طرح سے تو بہت عجیب ہوگا۔ آج ایک چیز ادارہ ایک ایسا اصول بنا رہا ہے جو ملک کی فنڈامنٹلس اور بنیادی رائٹس اور حقوق سے ٹکرا رہا ہے، کل کو دوسرا کوئی وہ اصول بنائے گا اور وہ پھر ٹکرائے گا اور پھر عدالتیں کیا کریں گی۔ تو اس طرح کی آزادی اداروں کو دینا بہت مناسب نہیں لگتا ہے اور یہ ملک کی سالمیت کے لیے بھی بہت مناسب نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کا اثر جو ہے ویمن امپاورمنٹ پہ بھی پڑے گا۔ ویمن امپاورمنٹ کا مطلب کیونکہ انسان کی زندگی میں مذہب بڑی اہمیت کا حامل ہوتا ہے، تو بعض عورتیں، بعض بچیاں ایسی ضرور ہوں گی جن کے لیے مذہب سے سمجھوتا کرنا، پردے سے سمجھوتا کرنا، حجاب سے سمجھوتا کرنا مشکل ہو جائے گا اور کہیں نہ کہیں وہ مجبور ہو جائیں گی کہ وہ تعلیم سے سمجھوتا کریں۔ اگر وہ تعلیم چھوڑ دیتی ہیں تو اس سے بہت بڑی دشواری ہوتی ہے کہ جو ایک پورا عالمی طور پر ایک نعرہ بلند کیا جا رہا ہے ویمن امپاورمنٹ کا، اور عورتوں کی تحریکیں اس لائن سے کوشش کر رہی ہیں عورتوں کو مستحکم کرنے کی، مضبوط کرنے کی۔ ایک عورت اگر تعلیم یافتہ نہیں ہوگی تو کیا مستحکم ہو، کیا مضبوط ہو سکے گی؟ تو اس سے یہ دشواری بھی پیش آ سکتی ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ ہندوستان ایک سافٹ سیکولرزم کا قائل ہے، یعنی یہاں پر سیکولر تو ہے لیکن مذہب کے حق میں نرم رویہ کا قائل ہے۔ یہاں پہ ہارڈ سیکولرزم فرانس وغیرہ کی طرح نہیں چلتا ہے، اس لیے اس میں بھی دشواری آئے گی کہ ہندوستان کی جو امیج اور تصور رہا ہے، گاندھی جی جو کہا کرتے تھے کہ مذہب کو سیاست سے الگ نہیں کیا جا سکتا، دونوں ساتھ چلیں گے، ہندوستان کی تہذیب رہی ہے، تو ایسے میں ہندوستان سافٹ سیکولرزم سے کہیں نہ کہیں ہارڈ سیکولرزم کی طرف جائے گا، ورنہ پھر عدالتوں کو ایک ڈیمارکیشن لائن بنانی پڑے گی، ایک ایسی ریکھا اور لائن بنانی پڑے گی جس سے چیزوں کو الگ کر سکیں۔ آخری بات یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں اس سے ہندوستان کی جو تہذیب ہے، ہندوستان کی تہذیب بھی اس سے متاثر ہوتی ہے، کیونکہ ہندوستان کی تہذیب اور ہندوستان میں جو پرمپرا چلی آ رہی ہے وہ پردے والی پرمپرا رہی ہے۔ زمانے سے ہندوستان کے اندر یہ پرمپرا چلی آ رہی ہے کہ یہاں کی عورتیں پردہ کرتی رہی ہیں، وہ مسلمان رہی ہوں یا ہندو رہے ہوں یا کوئی اور مذہب کے ماننے والی، یہاں پردے کا نظام رہا ہے۔ سناتن دھرم میں باقاعدہ رگ وید کے اندر پردے کا اور عورتوں کے نیچے نگاہیں رکھنے کا باقاعدہ حکم ملتا ہے، تو ہندوستان کی تہذیب سے بھی یہ متصادم ہو رہی ہے، ٹکرا رہی ہے۔ آخری بات میں اپنے مسلمان بھائیوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس طرح کے جب جذباتی مدعے اٹھیں، اس طرح کے جب مسائل پیدا کیے جائیں تو ان کو بہت ٹھنڈے دل سے سوچنا چاہیے اور کوشش یہ کرنا چاہیے کہ اپنی تدبیروں کے ذریعے سے، اپنی بات چیت کے ذریعے سے ان کو وہیں پر سلیقے سے حل کیا جائے، ان کو مدعا بننے نہ دیا جائے۔ اس بات کے لیے بہت زیادہ آپ نہ پرجوش رہیں کہ انہیں عدالتوں پہ لے جا کر ہم مسئلے کو حل کر لیں گے، عدالتوں پہ لے جانا بھی بہت بہتر تدبیر نہیں ہوگی۔ تو ہمیشہ اس طرح کے مسائل کو نرم دلی سے حل کرنے کی کوشش کریں اور انشاءاللہ تو یہ مسئلے حل ہوں گے، اور اس طرح کے چھوٹے چھوٹے مسائل جو مستقل پیش کیے جاتے رہیں گے آج کل، اور اس حالات کے اندر، بدلے ہوئے حالات کے اندر اس طرح کے مسائل اور بڑھ سکتے ہیں، تو ہم انہیں ہمیشہ تدبیروں کے ذریعے سے کبھی خاموش ہو کر، کبھی مسئلے کو کسی سے بات چیت کر کے حل کرنے کی کوشش کریں گے، تو انشاءاللہ ضرور یہ مسئلے حل ہوں گے۔ شکریہ۔